बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन व सामीन। आज हम बाबा गुरु नानक बानी सिख मत मज़हब के हवाले से कुछ तारीख़ी हवालाजात और वाक़यात बयान करने जा रहे हैं। उम्मीद है कि आपको पसंद आएंगे। अब हम आगाज़ करते हैं अपने तारीख़ी वाक़यात का। नानक ने 15 अप्रैल 1469 ईस्वी को लाहौर के करीब राय भूई की तलवंडी मौजूदा ननकाना साहब पंजाब पाकिस्तान में जन्म लिया। उनके वालिदैन मेहता कालू, जिनका मुकम्मल नाम कल्याण चंद दास बेदी, और माता तरपिता थे, जो मज़हबन हिंदू थे और ताजिर ज़ात से ताल्लुक़ रखते थे। उनके वालिद तलवंडी गांव में फसल की महसूलात के मकामी पटवारी थे। उनकी एक बहन थी जिनका नाम बीबी नानकी था। वो उनसे 5 साल बड़ी थीं। 1475 ईस्वी में उनकी शादी हुई और वो सुल्तानपुर चली गईं। नानक को अपनी बहन से बहुत लगाव था, चुनाचे वो भी अपनी बहन और बहनोई के साथ रहने के लिए सुल्तानपुर जा पहुँचे। तकरीबन 16 साल की उम्र में नानक ने दौलत खान लोधी के मातहत काम करना शुरू किया, जहाँ बीबी नानकी का शोहर भी काम करता था। पुरातन जन्म सिक्खी के मुताबिक ये नानक की तश्कील का मरहला था और उनके भजनों में सरकारी ढांचे से मुतल्लिक जो हवाले मिलते हैं, गालिब अंदाज़ा यही है कि उनका इल्म इसी अरसे में हासिल किया गया था। सिख रवायात के मुताबिक गुरु नानक की पैदाइश के वक्त और ज़िंदगी के इब्तदाई बरसों में कई ऐसे वाक़यात रूनुमा हुए जिनसे ज़ाहिर होता था कि नानक को खुदा के फजल व रहमत से नवाजा गया है। उनके सवाने निगारों के मुताबिक वो कम उम्री ही से इस हकीकत से पूरी तरह आगाह थे। 5 बरस की उम्र में नानक को मुक़द्दस पैगामात पर मुश्तमिल आवाज़ें सुनाई देने लगीं। 7 बरस की उम्र में उनके वालिद ने उन्हें उस वक्त के रिवाज के मुताबिक गांव के मदरसे में दाखिल करवाया। रवायात के मुताबिक कम उम्र नानक ने हरूफ तहजी के पहले हर्फ में, जो हिसाब में अदद 1 से मुशाबहत रखता है, जिससे खुदा की वहदानियत और यकताई ज़ाहिर होती है, मुज़मिर रमूज़ बयान करके अपने उस्ताद को हैरान कर दिया। उनके बचपन की दीगर रवायात भी नानक से मुतल्लिक हैरत अंगेज़ और मौजज़ाना वाक़यात बयान करती हैं। मसलन राय बोलर से मनकोल एक रवायत के मुताबिक कम सिन नानक जब सोए हुए थे तो उन्हें तेज़ धूप से बचाने के लिए एक दरख्त, या दूसरी रवायत के मुताबिक एक जहरीला नाग उन पर साया किए रहा। 24 सितंबर 1487 ईस्वी को नानक ने मिलचंद और चंदू रानी की दुख्तर माता सुलखनी से बटाला में शादी कर ली। इस शादीशुदा जोड़े के यहाँ 2 बेटे पैदा हुए, श्री चंद और लक्ष्मी चंद। श्री चंद को गुरु नानक की तालीमात से रोशनी मिली और आगे चलकर उन्होंने उदासी फ़िरके की बुनियाद रखी। नानक की तालीमात सिख सहीफ़े गुरु ग्रंथ साहब में मौजूद हैं, जो गुरमुखी में लिखे गए अशआर का मजमुआ है। गुरु नानक की तालीमात से मुतल्लिक 2 नज़रियात पाए जाते हैं। एक की बुनियाद बकौल कौल और सांभी मुक़द्दस जन्म सिखी पर है, जिसके मुताबिक सिख मत 15वीं सदी में इस्लाम और हिंदू मत की हम आहंगी की कोशिश या मुआशरती एहतजाज की तहरीक नहीं, बल्कि नानक की तालीमात और सिख मत खुदा की तरफ से इल्हाम था। दूसरा नज़रिया बकौल सिंघा कहता है कि सिख मत अवतार का नज़रिया या पैगम्बरी का तसव्वुर पेश नहीं करता, बल्कि इसका महवर गुरु का तसव्वुर है, जो खुदा का मज़र नहीं होता और ना ही पैगंबर होता है। वो तो बस एक रोशन रूह होता है। सिख तारीख़ में मरकूम है कि गुरु नानक जी ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी हिस्से में दरियाए रावी के किनारे करतारपुरा एक कस्बा आबाद किया था, जो आजकल तहसील शकरगढ़ में दरबार साहब नाम से याद किया जाता है।
اس قصبہ کو آباد کرنے کے لیے ایک مسلمان رئیس مالک نے کافی زمین بھیٹ کی تھی۔ گرو جی نے جب یہ قصبہ آباد کیا تھا تو اپنے گھر کے متصل ایک مسجد بھی تعمیر کروائی تھی اور اس میں نماز پڑھانے کے لیے ایک امام بھی مقرر کیا تھا۔ گرو جی کی وفات پر مسلمانوں نے یہ بات بھی گرو جی کے مسلمان ہونے کے ثبوت میں پیش کی تھی۔ سکھ تاریخ سے یہ امر واضح ہے کہ گرو نانک جی نے مسلمانوں سے تعلق پیدا کرنے کے لیے ایک مسلمان عورت سے شادی بھی کی تھی جس کا اصل نام بی بی خانم تھا، لیکن سکھ تاریخ میں اسے ماتا مجہوت کے نام سے موسوم کیا گیا ہے۔ گرو جی کی اس شادی کا ذکر جنم ساکھیوں کے کلی نسخوں میں موجود ہے۔ گرو نانک جی کی یہ شادی اس امر کا بین ثبوت ہے کہ گرو نانک جی حلقہ بگوش اسلام ہو چکے تھے۔ اسی بنا پر حیات خان منج نے اپنی لڑکی بی بی خانم کو آپ کے نکاح میں دے دیا تھا اور اس کے بطن سے آپ کے ہاں جنم ساکھیوں کے بقول اولاد بھی ہوئی تھی۔ رسم گرو جی کا فتویٰ بھی یہی ہے کہ جو شخص مسلمان عورت سے شادی کرے تو اس کے اسلام میں کوئی شک نہیں۔ گرو نانک سن 1539 عیسوی کو کرتارپور میں فوت ہوئے تو روایت کے مطابق مقامی سکھ، ہندو اور مسلمان ان کی آخری رسومات کے حوالے سے آپس میں لڑنے لگ گئے۔ دونوں اپنی اپنی مذہبی روایت کے مطابق ان کی آخری رسومات کرنا چاہتے تھے۔ اس پر اختلاف پایا جاتا ہے، تاہم اس بات پر اتفاق ہے کہ بابا گرو نانک کی میت چادر کے نیچے سے غائب ہو چکی تھی اور اس جگہ مقامی لوگوں کو پھول پڑے ملے تھے۔ آزادی پاکستان کے وقت سکھ بھائیوں کا جو بھی طرز عمل رہا وہ اپنی جگہ، لیکن اس کے بعد پاکستانی قوم نے اور پاکستانی لیڈران نے ہمیشہ سکھ بھائیوں کی قدردانی کی اور سکھ بھائیوں کے مذہبی جذبات کے پیش نظر رکھتے ہوئے کرتارپور راہداری کا انتظام بھی کیا، اور موجودہ حکومت نے تو باقاعدہ اس راستے کو کھول دیا تاکہ سکھ بھائی بابا گرو نانک کی جنم بھومی پر بڑی آسانی کے ساتھ پہنچ سکیں، اور اس حوالے سے کاغذاتی معاملات کو بھی بے حد نرم کر دیا۔ اس سے بڑھ کر پاکستانی قوم اور پاکستانی لیڈران سکھ بھائیوں کے لیے شاید کچھ نہ کر سکیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ بابا گرو نانک جی کی تمام تر تعلیمات بے حد بہترین اور اعلیٰ پائے کی ہیں اور زیادہ تر وحدانیت سے قریب تر ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ منٹھار نیوز کی ٹیم، تحریر و ترتیب محمد ایوب انداز اور دلبر حسین، آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اس ویڈیو کے حوالے سے اپنا فیڈ بیک کامنٹ کے ذریعے ہمیں ضرور دیجیے، اسے لائک کیجیے اور شیئر کیجیے اور اپنی آراء سے ہمیں مکمل طور پر آگاہ کیجیے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ اللہ حافظ۔